वक्त जितना है दामन बाबा से बुलंद तर सलावा। कोशिश करें एक जश्न वाली सलवात पढ़ें। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सलवात बर मोहम्मद व अला अम्मा बाद काला सुब्हान व तआला फिल कुरानिल मजीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़ सलवात बर मोहम्मद व अला बस आपने ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो मेरी तरफ रखनी है और कम से कम वक्त में मैंने पढ़ना है। बज़ाहिर अल्लाह ताला ने इंसानियत को दो हिस्सों में खल्क़ किया, एक सिन्फ मर्द है और दूसरी सिन्फ का नाम औरत है। लेकिन अजीब इत्तफाक है कि अल्लाह ताला ने जितने भी ओहदेदार रखे हैं वो सारे के सारे मर्दों में रखे हैं। नबी हैं तो मर्द हैं, रसूल हैं तो मर्द हैं, इमाम हैं तो मर्द हैं, हादी हैं तो मर्द हैं। क्या अजब इत्तफाक नहीं है कि औरतों को कोई मसाइल पेश नहीं आते? हालांकि देखा जाए तो मर्दों से ज्यादा मसाइल तो औरतें के हैं, लेकिन अल्लाह ने मर्दों के लिए जिनके मसाइल भी कम हैं एक नबी को भेजा, उसकी जरूरत खत्म हुई दूसरे को भेजा, वक्त खत्म हुआ तीसरे को भेजा, और करते करते 1,24,000 अंबिया को नाजिल किया। लेकिन मसूरात के लिए कोई भी नाजिल नहीं किया, जाहिरी तौर पे मसूरात के लिए कोई भी नाजिल नहीं किया। लेकिन कोई ना कोई तो ऐसा होना चाहिए ना कि जिसकी इताअत अंबिया पर भी वाजिब हो। और जाने मोहतरम कायनात आलम के अंदर सिर्फ रसूल की बेटी है कि जिसकी इताअत अंबिया पर भी वाजिब है, क्योंकि औरत का लफ्ज ही और उसका मतलब ही यही होता है कि छुपी हुई चीज। तो यहाँ पर भी जो हादी है वो छुपी हुई होनी चाहिए। अब अगर मैं रसूल की बेटी को नबियों की नबी कहूं तो भी ठीक है, अगर मैं हादियों की हादी कहूं तो भी ठीक है, और अगर मैं इमामों की इमाम कहूं तो भी ठीक है। आप लोग परेशान हो गए, लफ्ज मेरे नहीं है बल्कि 11वें इमाम ने फरमाया कि नानो हुज्जतुल्लाह अलल खल्क़ि ही अजमईन व जद्दती फातिमा तुज़ारा है हुज्जतुल्लाह अलैना, कि हम 14 अल्लाह की तमाम कायनात पर अल्लाह की तरफ से हुज्जत हैं और हमारी दादी हम 14 पर अल्लाह की तरफ से हुज्जत है। तवज्जो है ना समझने मोहतरम, बस इतनी मुझे तवज्जो चाहिए। नानो हुज्जतुल्लाह अलल खल्क़ि ही अजमईन, हम 14 अल्लाह की तमाम कायनात पर हुज्जत हैं, और जद्दती फातिमा तुज़ारा है हुज्जतुल्लाह अलैना, और हमारी दादी हम 14 पर हुज्जत है। समझने मोहतरम, मैं एक लफ्ज की तशरीह करके जुमला पढ़ना। हुज्जत किसे कहते हैं? देखे ना, हुज्जत उसे कहते हैं कि एक नामालूम चीज को मालूम कर देने को। मैं मिसाल देना चाहता हूं और इतनी आसान सी कि हर बंदे को समझ में आ जाए। देखे ना, दीन है ना, दीन रसूल के दौर से 23 साल रसूल ने तबलीग की, लोगों को सही समझ में नहीं आ रहा था कि दीन कैसे कैसे हैं, मुकम्मल कब होगा। हुज्जत नहीं बना था ना, दीन ना मुकम्मल था, समझ नहीं आ रही थी। अल्लाह ने फौरन कहा अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम रज़ीतु, कि ऐ मोहम्मद आज के दिन मैंने आप पर हुज्जत को तमाम कर दिया। और हुज्जत को तमाम कब किया? जब अली की विलायत का ऐलान हो गया तो रसूल ने अल्लाह ने बता दिया ना कि जिसके पास अली की विलायत है उसके ऊपर दीन हुज्जत है, अगर अली की विलायत नहीं तो इबादत भी बुत परस्ती है। हुज्जत नामालूम को मालूम कर देने को कहते हैं। अभी भी आपको फरमाने मासूम समझ में नहीं आया? मेरा 11वां इमाम फरमाता है पूरी कायनात को ना समझ में आने वाला अल्लाह हम 14 ने समझाया है, और वहीं अल्लाह ना समझ में आने वाला हमारी दादी ने हमें समझाया है। और मैं आपकी परेशानी दूर करने के लिए बस एक हदीस पढ़ना चाहता हूं और उसी के ऊपर छोड़ने दे। ये जो मैंने हदीस पढ़ी है ना, इसी की तायीद में ही मैं दूसरी पढ़ना चाहता हूँ। किताब का नाम है एहतजाज तिब्रसी। उसके अंदर रसूल खुदा ने सहाबा का मजमा लगा हुआ है। रसूल फरमा रहे हैं कि मेरे सहाबा मैं सबसे आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा।
میں جو بات کہہ کے جا رہا ہوں اسے سمجھ لو اور اسے اپنے پلے باندھ لو. توجہ ہے سمجھنے میں. کیا کون رہا ہے؟ سردار الانبیاء خاتم النبیین. وہ ممبر پہ بیٹھ کے اصحاب کے مجمع میں کہہ رہا ہے اور فوراً ہی رسول نے حدیث فرمائی جو کہ احتجاج طبرسی کے اندر موجود ہے. لقد کانت تاتھا صلوات اللہ علیہ مرضیات اللہ خلق ہی اجمعین من خلق اللہ من الجنس والانس والطائر والبہوش والانبیاء والملائکۃ. توجہ ہے نا سامعین محترم. رسول نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ کی اطاعت اللہ کی کائنات میں صرف زمین و آسمان پر نہیں، صرف جن و ملائکہ پر نہیں، بلکہ اللہ کی کائنات میں جو بھی ہے، چاہے وہ نبی ہے، چاہے وہ رسول ہے، چاہے وہ ہادی ہے، چاہے وہ امام ہے، جو بھی ہے اس کے اوپر واجب ہے. رسول کیا فرما رہے ہیں؟ میری بیٹی فاطمہ کی اطاعت اللہ کی کائنات میں چاہے وہ رسول ہے، چاہے وہ ملائکہ ہے، چاہے وہ امام ہے، چاہے وہ ہادی ہے، ہر کسی کے اوپر واجب ہے. اور سامعین محترم اسی لیے تو اللہ نے حدیث قدسی کے الفاظ ہیں کہ لو لاکا لما خلقت الافلاک. اللہ نے پہلے اپنے حبیب کو دیکھ کے کہا کہ حبیب آپ نہ ہوتے میں آسمانوں کو خلق نہ کرتا. پھر علی کو دیکھ کے کہا لولا علی لما خلقتو کا، اے حبیب اگر علی نہ ہوتے میں آپ کو خلق نہ کرتا. بھائی میں اسرار الفاطمیہ کے اندر پڑھ رہا ہوں، فاضل مسعودی کی لکھی ہوئی ہے. اگر کوئی بندہ پریشان بیٹھا ہے، صفحہ نمبر 231 عربی کی کتاب ہے. کیا فرما رہے ہیں؟ لولا علی لما خلقتو کا، کہ اگر علی نہ ہوتے میں آپ کو خلق نہ کرتا. پھر سیدہ کو دیکھ کے اللہ نے ارشاد فرمایا لولا فاطمہ لما خلقتکما، اگر فاطمہ نہ ہوتی میں تم دونوں کو خلق ہی نہ کرتا. اگر فاطمہ نہ ہوتی. بس میں آخری جملہ، اور یہ میں معذرت چاہتا ہوں اگر میں 1-2 منٹ زیادہ پڑھ گیا ہوں تو، کیونکہ ملک صاحب کا ٹائم تھا اور میرا اچانک ہے کہ اگر فاطمہ نہ ہوتی میں تم دونوں کو خالق ہی نہ کرنا چاہتا. ابھی عمران شیرازی صاحب نے ایک قصیدے کا مصرع پڑھا ہے کہ اپنے آپ کو منوانے کے لیے اسے دے دے. بس اسی کی تائید کے اوپر جو میں نے آیت پڑھی ہے وہیں پڑھ کے چھوڑ رہا ہوں. فاطمہ نہ ہوتی آپ دونوں کو خالق ہی نہیں کرنا تھا. میرے چھٹے امام فرماتے ہیں کہ جب رسول خدا سے انہوں نے حدیث کو متصل کیا ہے کہ رسول خدا فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے مجھے اور علی کو خلق کر لیا اور ملائکہ کو خلق کر لیا جو کہ نوری مخلوق ہے، عمران بھائی حسنین بھائی جو خود نوری مخلوق ہے، جب اللہ نے انہیں خلق کیا تو آسمانوں اور زمینوں کا، کیونکہ ہر طرف اندھیرا تھا نا، تو وہ پریشان ہو گئے. جو خود نوری مخلوق ہے انہوں نے اللہ سے گلہ کیا کہ اے پروردگار ہمیں اندھیرے سے ڈر لگتا ہے. توجہ سامعین محترم، ہمیں اندھیرے سے ڈر لگتا ہے، ہمیں کوئی نور کوئی روشنی پیدا کر کے دے. حدیث قدسی کے الفاظ ہیں کہ رسول نے ممبر پہ بیٹھ کے یہی الفاظ فرمائے تھے کہ اللہ نے فاطمہ کے نور کو تھوڑا سا کھولا، مکمل ظاہر نہیں کیا، تھوڑا سا نور کو کھولا، آسمان اور زمین چمک اٹھے. اللہ بہت دور ہے لوگوں کی سوچوں سے، اللہ بہت بالا اور بہت بلند ہے. سامعین محترم اللہ نے تھوڑا سا نور کھولا، زمین و آسمان روشن ہو گئے. عزیزان محترم جناب سیدہ کے چھوٹے سے نور کی وجہ سے پوری کائنات روشن ہو گئی، اور اللہ کو جناب سیدہ کے نور کی مثال دینے کے لیے اور کچھ نہیں ملا. آخر میں اس نے قرآن میں کہہ دیا اللہ ہو نور السماوات والارض.